तो एक स्ट्रैटेजी चलती थी विनिंग हार्ट्स एंड माइंड्स, कि आप उनके दिल जीतें और उनके दिमाग जीतें। दैट्स द ओनली वे आप तब्दीली लेके आ सकते हैं अफगानिस्तान में, और अफगानिस्तान के लोगों को आप तालिबान से दूर कर सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि यही चीज़ जो है भारत ने कश्मीर के अंदर चलाई है, कि विन हार्ट्स एंड माइंड्स ऑफ द कश्मीरी। कश्मीर के अंदर गाड़ियां 2 टायरों में पाकिस्तान वाला कश्मीर हाँ भाई, ये हमारे पड़ोसी मुल्क में हो रहा है, ये इंडिया में वहाँ हो सकता है यार, वो कर सकते हैं ये काम। देख रहे हो कितना खूबसूरत बनाया है इसको, ये देखें जरा। क्या यार, आपको नहीं लगता कि कश्मीर हमारे में भी ये सारी चीजें हो सकती हैं? हाँ, हो सकती हैं। होती क्यों नहीं? अगर हमारी जो लीडरशिप है वो चाहे तो वो बहुत कुछ करने को तो बहुत कुछ कर सकती है, लेकिन हमारी लीडरशिप में अभी वो इतनी कैपेबिलिटी नहीं है। 370 के आर्टिकल के बाद कश्मीर को दिल्ली के साथ जोड़ दिया, ट्रेन सिस्टम बना दिया, दुनिया का सबसे ऊंचा ब्रिज बना दिया, G20 की मीटिंग करवा दी, अभी फार्मूला रेस की मीटिंग, ये भी फार्मूला रेस भी वहाँ पर करवा दिया। अच्छा, मिस वर्ल्ड ने भी टूर कर लिया। 20 मुल्कों के वज़ीर आज़म वहाँ पर आकर देख रहे हैं, कश्मीर को विजिट कर रहे हैं, दुनिया को बता रहे हैं बहुत सेफ है, विजिट करो। उस G20 के बाद वर्ल्ड का रिकॉर्ड तोड़कर वहाँ पर भाई टूरिस्ट गए। क्या कर रहे हैं हम कुछ भी नहीं कर रहे, हम कुछ भी नहीं कर रहे। क्या करना चाहिए यार? मैं ये कह नहीं सकता, क्योंकि देखें ना, अब जिस तरफ हमारी हिस्ट्री पॉइंट आउट कर रही है, तो आसार तो इसी चीज़ के हैं कि यार हमें जो है ना, हम वर्ल्ड बैंक में, हम उधर UNO में जाके बोलते तो हैं अपने हक के, लेकिन हमें खुद भी देखना चाहिए कि यार हम क्या हम कश्मीर को क्या उस तरह का डेवलप कर सकते हैं जैसे इंडिया ने डेवलप किया है। कि पहली फार्मूला 4 जो कार रेस है, वो जो दाल लेक है उधर एक हुई है, जो कि रेस जो है एक फार्मूला 4 और इंडियन रेसिंग लीग जो है, उन्होंने कश्मीर टूरिज़म डिपार्टमेंट के ताउन के साथ ये मिलके किया, और कश्मीरियों ने इसको एंजॉय किया, बड़े लोग आए। अगर आप देखें तो इट मीन्स दे वर एंजॉयिंग, पीपल फ्रॉम ऑल वॉक्स ऑफ लाइफ, एंड पर्टिकुलरली द ऑप्टिक्स आप चेक करें इसके, दे आर वेरी, दिस इज़ अ वेरी सीनिक प्लेस इन फैक्ट, अगर आप इसको देखें। रिसेंटली जो इन्वेस्टमेंट हुई है इंडियन कश्मीर में, और उसके अलावा जो उन्होंने इफ्तिताह वगैरह किए हैं, मुख्तलिफ जो उन्होंने इंसेंटिव्स वहाँ दिए हैं, तो इंडियन कश्मीर में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो रही है, और वहाँ ज़्यादा बनिस्बत पाकिस्तानी कश्मीर के, और अच्छा जा रहा है वो अगर कंपैरिजन में। सर, अभी की न्यूज़ बताता जाऊँ, वहाँ पर फार्मूला कार्स की रेसिंग करवाई जा रही हैं, और कार ने ऐसे ऐसे स्टंट्स दिखाए हैं कि पूरी दुनिया में वो वीडियोस वायरल हो रही हैं, और लोग पूछ रहे हैं कि भाई ये कहाँ पर हो रही है ये रेस, इतनी कमाल शानदार किस्म की। तो लोग आपस में बात कर रहे हैं कि ये इंडियन साइड कश्मीर है। अगर मैं बात करूँ वहाँ पर, तो G20 की मीटिंग भी वहाँ पर हुई, इंडिया G7 का भी पार्ट वहाँ पर G7 में भी बुलाया जाता है। अगर बात करें वहाँ पर, तो मिस वर्ल्ड भी वहाँ पर विजिट करके गई हैं, और काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट की जा रही है, और $14 बिलियन का वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बजट दिया जाता है कश्मीर को। कैसे देखते हो ये सारी बातें? क्यों हम क्या कर रहे हैं कश्मीर के लिए, थोड़ा बताएंगे ऑडियंस को? बेसिकली जितनी भी आपने चीज़ें गिनवाई हैं, ये सब की सब इंटर रिलेटेड हैं इकोनॉमिक स्टेबिलिटी और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी से। अब हमारे यहाँ देखें 2017 से लेकर 2023 तक कितने वज़ीर आज़म आए हैं? 6 वज़ीर आज़म आए हैं, ठीक है। पहले नवाज शरीफ थे, उसके बाद शाद खान अब्बासी थे, उसके बाद एक केयर टेकर आए, फिर इमरान खान आए, फिर शहबाज शरीफ आए, फिर केयर टेकर आए, दोबारा शहबाज। 6 साल में 6 वज़ीर आज़म। यहाँ कोई भी पॉलिसी होती है वो एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी नहीं होती, एक हाइब्रिड किस्म की रजीम बना दी गई है, जिसकी वजह से जो हमारी तमाम तर पॉलिसीज़ होती हैं वो लॉन्ग टर्म नहीं जा सकती।
جبکہ انڈیا میں اگر ایک دیکھا جائے ایک سموتھ ٹرانسفارمیشن آف پاور ہوتی ہے, ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہوتی ہے, اور جب یہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی کسی بھی کنٹری میں آتی ہے وہ لنک کرتی ہے اکنامک اسٹیبلٹی سے. وہاں جو ان کی اکنامک اسٹیبلٹی کی وجہ سے جو ان کی اکنامک پالیسیز ہوتی ہیں وہ فلرش کرتی ہیں. اور بہت خوبصورت جگہ, مطلب اٹ لکس لائک ایز اف یو آر سم ویئر ان سوئٹزرلینڈ, ان جنیوا. اف آئی واز ریسنٹلی دیر لاسٹ ایئر, تو میں آئی کین امیجن کہ جیسے یہ جنیوا کا کوئی اسپاٹ ہے اور لوگ اس میں دیکھ رہے ہیں, ہیوی سیکیورٹی پریزنس تھی وہاں پہ. سو کوشچن یہ آتا ہے کہ یہ جو بات ہے کہ وننگ ہارٹس اینڈ مائنڈس, یہ جیتنے کتنے ضروری ہیں. ایک طرف انڈیا نے ایک پولیٹیکل, کانسٹیٹیوشنل, لیگل, انسٹیٹیوشنل میتھڈ کے ذریعے کشمیریوں کی یہ ہوپ توڑ دی کہ دس از اے بائی لیٹرل ڈسپیوٹ بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان. سو دے سیڈ نو, دس از اے یونیلیٹرل ایشو. ٹھیک ہے جی. اور جسے وہ کہتے ہیں نا کہ یہ ایک ہمارا مسئلہ ہے انٹرنل. جیسے ابھی پی ایم مودی وہاں پہ گئے, he didn't talk about انڈیا پاکستان میں کوئی انہوں نے بات نہیں کی. he simply spoke about کہ ہم یہاں پہ کیا کرنے ہیں, $600 ملین کے ایگریکلچر پلان لے کے آؤں, یہ لے کے آؤں, وہ لے کے آؤں. اب یہ جو فارمولا 4 ریس کرائی ہے, کیا یہ ہم ادھر کروا سکتے ہیں مظفر آباد میں؟ کیا ہم کسی کشمیر کے کسی علاقے میں کروا سکتے ہیں؟ باتیں تو پھر ظاہری باتیں بری لگتی ہیں when we are unable to do what we wish to do. How we have to attract the Kashmiris. کتنی دیر آپ ایک وکٹم کارڈ کے اوپر لگے رہیں گے کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی, آپ کا حق کھایا گیا. بالکل کھایا گیا, وکٹم کارڈ بھی بنتا ہے بڑی دیر, بٹ along with that ان کو کچھ دیں بھی تو صحیح نا, وہاں پہ ریسورسز بھی تو کنورٹ کریں, پھر یہ بات چلتی ہے. وہ کہتے ہیں بھائی جان ان کے اپنے بھی ریسورسز پورے نہیں ہوئے, ان کو بھی اپنا نہیں پتا کہ ہم نے سندھ میں بلوچستان میں ڈیولپمنٹ کرنی ہے تو انہوں نے کیا کرنا ہے. سو آپ کو وہ جو جوڈیشیسلی ریسورسز کو ڈسٹریبیوٹ کرنا ہوتا ہے, اس طریقے سے ریسورسز کو ڈسٹریبیوٹ کریں دیٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے لوگ کہیں بھائی ہاں یہاں پہ بھی پیسہ لگ رہا ہے. اب یہ جو ہوئی ہے جسے کہتے ہیں نا کہ انہوں نے کہا جی یہ ہماری سوسائٹی کی ریزیلینس ہے. فارمولا 4 ریس جو ہے یہ کشمیر کے لیے ہوپ لے کے آئی ہے. دس از واٹ دے آر سیئنگ. سو دے آر ٹارگیٹنگ کہ بھائی ہم امید لے کے آ رہے ہیں. اسٹارٹ لکنگ ٹورڈز ٹورزم, میک یور سیلف ٹورسٹ ہب, لیٹس ہیو فارمولا 4, لیٹس گیٹ انویسٹرز فرام ابراڈ, لیٹس گیٹ ان ٹو بزنس. سو یہ چیزیں جو ہیں یہ جب آپ اپنے لوگوں کو دیں گے تو وہ کہیں گے ہاں بھائی یہ تو ٹھیک ہے, ہاں ہمیں تو ایسے ہی چاہیے, ہم کیوں کریں, کس چیز کے لیے لڑیں گے, کیا کریں گے ہم لوگ. ٹھیک ہے جی. اب یہ 2.25 کلومیٹر کی میرا خیال ہے لانگ فارمولا کار ریس تھی, جس میں بڑے سٹنٹس دکھائے گئے جو پروفیشنلز تھے فارمولا 4 ڈرائیورز کے, اور 3-4 گھنٹے یہ وہاں رہا. یوتھ بڑی انرجیٹک تھی, آلدو رمضان تھا, لوگوں نے روزے بھی رکھے ہوں گے اینڈ وہ اپنی باقی چیزیں بھی کر رہے ہیں. اور جسے وہ کہتے ہیں نا کہ پراپر انہوں نے ارینجمنٹس کیے ہوئے تھے, بیریکیڈز لگائے تھے, میڈیکل ٹیمز بیٹھی ہوئی تھی, حادثہ ہو جائے کیا کرنا ہے, کدھر جانا ہے, کیا مطلب اس طرح کی ساری چیزیں جو آپ ہیں وہ لگاتے ہیں. اور بہت سارے لوگ میں دیکھتا تھا ٹویٹر پہ, سوشل میڈیا پہ لگے ہیں جی فارمولا ریس تو سری نگر میں ہو رہی ہے, پاکستان کے جو آزاد کشمیر ہے وہاں ڈونکی ریس ہو رہی ہے, پرانی ویڈیو لگا کے. سو دے آر گیونگ ہوپ ٹو دا پیپل ان انڈین آکوپائڈ کشمیر, اینڈ دے آر ٹیلنگ دیٹ دا کشمیر جو کہ آزاد کشمیر ہے, دیٹ از نو مور اے پلیس ویئر دیر از نو ہوپ.